अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शारिफ खान। आज जो वीडियो मैं आपको दिखाने वाला हूं, उस वीडियो के अंदर जो चीज़ आप देखने वाले हैं, अक्सर आपने सुना होगा और देखा होगा कि हमारे गैर मुस्लिम भाई मुसलमानों से ये सवाल करते हैं कि एक बात बताओ, इस्लाम धर्म के जो धर्म गुरु हैं वो ये कहते हैं कि इस्लाम की जो पवित्र कुरान है वो अल्लाह की तरफ से उतर के आई। अगर कोई किताब अल्लाह की तरफ से उतर करके आती है तो मतलब या तो अल्लाह ने उसको खुद लिखा और खुद अल्लाह पृथ्वी पर प्रकट हुआ उसको दे करके गया, या फिर अल्लाह जहाँ पर रहता है वहाँ पर अल्लाह ने उस किताब को लिखा और किसी फरिश्ते के थ्रू ज़मीन पर भेजा गया और ये बताया गया कि लो अल्लाह ने ये किताब भेजी है। अब सवाल यहाँ पर हमारे गैर मुस्लिम भाई ये करते हैं कि इन दोनों चीज़ें जो मैंने आपको बताई, दोनों में से कोई एक आंसर दो, कोई एक बात बताओ कि कुरान अल्लाह पृथ्वी पर आकर लिख करके गया था या अल्लाह ने ऊपर से लिख के किसी फरिश्ते के हाथ पृथ्वी पर भेजी थी। इन दोनों में से अगर कोई कंडीशन नहीं होती है तो फिर ये समझाओ हमें कि जो मुस्लिम धर्म गुरु जो मौलाना मौलवी ये कहते हैं कि कुरान अल्लाह की तरफ से आई हुई किताब है, अल्लाह ने इसको दुनिया पर किस तरह से भेजा। ये सवाल तो दोस्तों बहुत पेचीदा है और इस सवाल को समझने के लिए इस वीडियो को आपको देखना पड़ेगा। अक्सर लोगों के ये सवाल होते हैं, हमारे गैर मुस्लिम भाइयों के मन में ये सवाल बहुत ज़्यादा होता है और आज जो गैर मुस्लिम भाई इस सवाल को पूछ रहा है इस्लाम धर्म के जानकार डॉक्टर जाकिर नायक साहब से, वो बंदा भी इंजीनियर है। तो एक इंजीनियर व्यक्ति जो बहुत ही ज़्यादा पढ़ा लिखा है, बहुत ही ज़्यादा ब्रिलियंट है, उसने डॉक्टर जाकिर नायक साहब से ये सवाल किया है। लाखों की तादाद में भीड़ लगी हुई है और डॉक्टर जाकिर नायक साहब को चैलेंज करते हुए इस सवाल का जवाब मांग रहा है कि आप मुझे ये बताइए कि इस्लाम धर्म की जो पवित्र कुरान है उसको अल्लाह ने किस तरह से लिखा। इस समय जो बहुत सारे मुस्लिम भाई ये वीडियो क्लिप देख रहे हैं उनके मन में बहुत सारे आंसर आ रहे होंगे, लेकिन डॉक्टर जाकिर नायक साहब ने जो बताया है उस चीज़ को समझिए। और हमारे गैर मुस्लिम भाई भी इस समय जो वीडियो को देख रहे हैं वो भी सोच रहे होंगे कि आखिर कुरान पृथ्वी तक, धरती तक आया तो आया कैसे। तो देरी नहीं करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार सर, मेरा नाम अंकुर फडणवीस है, मैं पेशे से इंजीनियर हूँ। जैसे कि आपने साइंटिफिकली आप प्रूव करा कि आपने साइंटिफिकली हवाला दे रहे हैं अपने उत्तरों का, आप उत्तर दे रहे हैं साइंटिफिकली हवाला देकर, मतलब साइंटिफिकली आप प्रूव कर रहे हैं किसी भी चीज़ को। मैं ये प्रश्न पूछना चाहता हूँ, जैसे आपने बोला कि 4 बुक या कहें तो कुरान अल्लाह ने लिखी है, तो इसके सिर्फ 2 ही चीज़ हो सकती है, अल्लाह ने लिखी है। अल्लाह ने लिखी मतलब खुद अल्लाह ने लिखी है, राइट? या तो अल्लाह रजनीश ओशो जैसे धरती पर आए होंगे इस बुक को लिखने के लिए, या उन्होंने स्वर्ग से इसको भिजवाया होगा, खुद लिखकर स्वर्ग में लिखकर इसको भिजवाया होगा। क्या आप बता सकते हैं इन 2 में से कौन सा तरीका सही होगा? भाई साहब ने अच्छा सवाल पूछा है कि अगर ये अल्लाह की किताब है, अल्लाह इसके लेखक है, अगर लिखी है तो अल्लाह ने खुद धरती पे आके लिखी होंगी या स्वर्ग से लिख के भेजी होंगी। ये आपका सवाल बिल्कुल बजा है, क्योंकि आपको इस्लाम के बारे में पूरा इल्म नहीं है। जब हम कहते हैं ये अल्लाह की किताब है, किताब कहता हूँ, तो किताब के 2 मानी होती है अरबी में। एक होता है बुक, एक होता है वही, जिसके मानी रेवलेशन है। आप समझे ना? किताब के 2 मानी होते हैं, किताब मतलब बुक और किताब मतलब वही, अंग्रेजी में कहेंगे रेवलेशन। तो मैं जब कहता हूँ किताब, वो वही की शक्ल में किताब बन चुकी है। तो इसलिए मैंने कहा, जब मैं कह रहा था 4 किताबों में हमें यकीन है, तोरा, ज़बूर, इंजील और कुरान। तोरा वो किताब है जो अल्लाह ने नाजिल की मूसा अलैहिस्सलाम पे, यानी वही के जरिए। वी बिलीव इन रेवलेशन, सो अल्लाह ने वही के जरिए नाजिल की अपने पैगंबरों पे। अल्लाह ताला को किताब लिखने के लिए खुद आने की ज़रूरत ही नहीं। अल्लाह ताला क्या करता है, अल्लाह ताला इंसानों में से एक आदमी को चुनता है और उसके साथ एक हायर लेवल ऑफ कम्युनिकेशन करता है। आप समझे ना? मुझे आज कहने के लिए अमेरिका जाने की ज़रूरत थोड़ी है, फ़ोन पे कह सकता हूँ मेरे भाई से। मैं ये नहीं कहना चाहता हूँ कि अल्लाह ताला ने फ़ोन के ज़रिए कुरान नाजिल किया, गलत मत समझिए। फ़ोन तो अभी आया, अल्लाह ताला का कम्युनिकेशन फ़ोन से हायर है। हम जब फ़ोन से बात कर सकते तो खुद अल्लाह को आने की ज़रूरत क्यों? मुझे अगर कुछ पैगाम पहुंचाने के अमेरिका खुद जाने की ज़रूरत है? फ़ोन पे कह सकता हूँ कि नहीं? ईमेल है, फैक्स है। अल्लाह ताला इंसान से कई गुना क्या इंसान से कंपेयर नहीं कर सकते, ये कहना भी गलत है। अल्लाह ताला का मकाम एक दूसरा मकाम है,
اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے ہائر لیول آف کمیونیکیشن، ایک وحی کے ذریعے اپنے پیغمبر کو اپنا پیغام پہنچائے. مثال کے طور پہ قرآن کیسے کتاب کی شکل میں ہے؟ اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے نازل کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دہرائے. جب دہراتے تھے، کیونکہ اللہ کے رسول، آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان پڑھ تھے، نہ لکھ سکتے تھے نہ پڑھ سکتے تھے، وہ لے کے اپنے صحابہ، اپنے ساتھیوں کو، آؤ لکھو اقرا، لکھو اقرا، تو لکھتے تھے. دہراؤ، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھو، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو وہ کہتے تھے اپنے زبان سے. لوگ جب لکھتے تھے بولتے تھے دہراؤ، اور وہ سنتے تھے ہاں صحیح ہے. اس طریقے سے دھیرے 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 22 سال، 22.5 سال میں یہ قرآن نازل ہوا. ایک ساتھ میں لکھ کے تھوڑی فرق میں لکھ کے بھیجا، یا لیکھک جیسا لکھتا ہے ویسا نہیں لکھا. سوال جواب کا سیشن کوئی اللہ کے رسول سے پوچھا کہ مثال کے طور پر بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 219 میں ان لوگ جب پوچھتے شراب کے بارے میں تو اوپر سے وہی آئی. ان لوگ جب پوچھتے شراب کے بارے میں، کہہ دو شراب کے اندر نقصانات بھی فائدے بھی ہے، نقصانات فائدے سے زیادہ ہے. سوال جواب. اس طریقے سے دھیرے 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 22.5 سال میں قرآن نازل ہوا. جب بھی نازل ہوتا تھا وہ اپنے ساتھیوں سے، صحابہ سے کہتے تھے، وہ لکھتے تھے، وہ سنتے تھے، صحیح ہے. اس طریقے سے 23 سال میں آہستہ آہستہ. لیکھک میں کہتا ہوں ہندی میں، بیسٹ از، عربی میں کہیں گے یہ اللہ کا کلام ہے. مطلب not that he wrote it himself, he is the author. آپ سمجھے نا؟ Author means he is the originator. Quran originated from him. That doesn't mean he wrote it with himself, with a pen. He is the author means this book, Quran, is a wahi, a revelation revealed from Allah subhanahu wa ta'ala to his messenger, and then it came in the book form. Hope that answers the question. تو دیکھا دوستو، یہاں پر ڈاکٹر ذاکر نائب صاحب نے بتایا کہ قرآن جو پرتھوی پر آیا، قرآن کو جو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر نازل کیا، تقریباً 22.5 سال میں، 22 سال میں قرآن پوری طرح سے پرتھوی پر آیا تھا. قرآن پرتھوی پر اس طرح سے آتا تھا کہ جیسے جیسے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس جبریل علیہ السلام وحی لے کر کے آتے تھے کہ لکھو، جو کچھ وہ بولا کرتے تھے ان کو پتھروں پہ لکھوا لیا جاتا تھا. اور بعد میں اس طرح یہ سلسلہ چلتا رہا 22.5 سال تک. اور جو پتھروں پر لکھوایا گیا تھا، کیونکہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو اسلام دھرم کے لاسٹ پیغمبر ہیں، لاسٹ نبی ہیں، میسنجر آف گوڈ جن کو کہتے ہیں، وہ ہیں، وہ پڑھے لکھے نہیں تھے، نہ تو ان سے لکھنا آتا تھا نہ ہی ان سے پڑھنا آتا تھا. تو اللہ کی طرف سے وہی آتی تھی جو وہ لکھوایا کرتے تھے. اللہ بولا کرتا تھا. اللہ ایک فرشتہ ہے جبریل علیہ السلام، اللہ کے اور میسنجر آف گوڈ یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم محمد صاحب کے بیچ کے جو ایک میڈیٹر ہے اس کو بولتے ہیں جبریل علیہ السلام. وہ ایک فرشتہ ہے، وہ ایک روحانی مخلوق ہے. ٹھیک ہے. جب اللہ ان سے کوئی بھی میسج انہیں پہنچاتا تھا، اس فرشتے سے کہتا تھا کہ جاؤ میرے محبوب کو یہ چیز بتاؤ، تو وہ فرشتہ زمین پہ آ کر کے میسنجر آف گوڈ یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو وہ بات بتایا کرتا تھا. اور وہ جو ان کے ساتھی تھے صحابی، ان کو بولا کرتے تھے کہ اس کو لکھ لو، تو وہ پتھروں پہ لکھ لیا کرتے تھے. اور جب یہ مکمل قرآن ہو گیا تو اس کو کاغذ پر اتار لیا گیا. جو آج قرآن شریف آپ لوگوں کے سامنے آتا ہے نا، وہ پتھروں سے بعد میں لاسٹ میں اتار لیا گیا ہے. تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے قرآن کو دنیا پر بھیجا. میں امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو دیکھ کر ان سارے سوالوں کے جواب مل گئے ہوں گے ہمارے غیر مسلم بھائیوں کو بھی، اور جن مسلم بھائیوں کو بھی نہیں پتا ہوگا انہیں بھی پتہ چل گیا ہوگا کہ قرآن اللہ نے اپنی طرف سے کیسے بھیجا. تو فی الحال اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر آل کا بٹن سلیکٹ کر دینا. انشاءاللہ تعالی بہت ہی جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا. تب تک اپنے بھائی کو اجازت دیجیے. خدا حافظ. جے ہند، جے بھارت.